बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुख्तसर सुकूत के बाद काजी इब्न उर्सून दोबारा सुल्तान नूरुद्दीन जंगी से मुखातिब हुए। सुल्तान मुहतरम, इस खून रंग और अलमनाक वाक़े की बाकी तफसीलात इस तरह हैं कि शहर यरूशलेम का मुहासरा करने के बाद सलीबी फ़ौज के सालार ने अपने कासिद को पैगाम देकर इफ्तिखारुद्दौला के पास भेजा कि अगर तुम लोग जंग किए बगैर हथियार डाल दो तो हम तुम्हें मुकम्मल अमान बख्श देंगे। ईसाई कासिद के लहजे से इस कदर गरूर व तकब्बुर झलक रहा था कि जैसे वो अहले ईमान की तकदीरों का मालिक है। 3 खुदाओं के मानने वालों को मालूम होना चाहिए कि हम खुदाए वाहिद पर यकीन रखते हैं। हाकिम यरूशलेम के लहजे से गरूर व तकब्बुर के बजाय जलाले ईमानी का इजहार हो रहा था। ईसाइयों के अकायद के मुताबिक 3 खुदा हैं। एक मुकद्दस बाप खुदा, दूसरा मुकद्दस बेटा यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और तीसरा रूहुल कुद्स यानी हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम। इसी को नजरिया तस्लीत कहते हैं। और इफ्तिखारुद्दौला ने ईसाई कासिद के सामने इसी तरफ इशारा किया था। अपने सालार को बता देना कि मुजाहिदीन इस्लाम हथियार नहीं डालते, या तो वो फतह हासिल करते हैं या फिर उनके कटे हुए सर नेज़ों पर बुलंद किए जाते हैं। अल्लाह ने अहले ईमान के लिए हर हाल में सरबुलंदी लिखी है। इफ्तिखारुद्दौला का जवाब सुनकर ईसाई कासिद सरासीमा नजर आने लगा। फिर जब वो वापस जा रहा था तो यरूशलेम में रहने वाले एक ईसाई ने उसे अपनी जुबान में ये राज बता दिया कि मुसलमान फौजियों की तादाद बहुत कम है। ईसाई कासिद ने इफ्तिखारुद्दौला के जवाब के साथ साथ अपने सालार को यह खुफिया इतला भी फराहम कर दी कि हाकिम यरूशलेम की दिफाई कुव्वत ना होने के बराबर है। दूसरे दिन ईसाई सालार ने अपने सिपाहियों को जमा करके मुख्तसर खिताब किया कि मैं तुम्हें सिर्फ 3 दिन की मोहलत देता हूँ। इस अरसे में शहर की तमाम दीवारें गिरा दो और फातिहाना शान के साथ अंदर दाखिल हो जाओ। ईसाई सिपाही कसरत तादाद के नशे से सरशार थे, इसलिए उन्हें पूरा यकीन था कि वो मुख्तसर से अरसे में मुसलमानों के इंतहाई कलील लश्कर को शिकस्त देकर यरूशलेम के पूरे शहर पर काबिज हो जाएंगे। मगर ईसाई सिपाहियों की ये खुशफहमी उस वक़्त दूर हो गई जब सैकड़ों सलीबियों की भीड़ चढ़ाने के बावजूद चंद गज का इलाका भी फतह न कर सके। इस्लामी लश्कर ने हैरत अंगेज शुजात का मुजाहरा किया और सलीबियों के मुंह फेर कर रख दिए। ईसाई सिपा सालार गार्डफ्रे अपने हैमे में इस तरह टहल रहा था कि उसके चेहरे पर वहशत बरस रही थी। फिर जब उसका नायब डेरेक हैमे में दाखिल हुआ तो गार्डफ्रे किसी जुनूनी इंसान की तरह उस पर बरस पड़ा। तेरी सारी इतलात गलत थीं। 1000 सिपाही 50,000 फौजियों का मुकाबला किस तरह कर सकते हैं? यकीनन मुसलमान तादाद में हमारे बराबर हैं। नायब सालार डेरेक कस्में खा कर गार्डफ्रे को यकीन दिलाता रहा कि उसकी फराहम करदा मालूमात हरफ बहरफ दुरुस्त हैं। अभी भी यरूशलेम का एक ईसाई ये खबर लेकर आया था कि हम दस्त बदस्त जंग में मुसलमानों पर गालिब नहीं आ सकेंगे, फिर हमें किस तरह गलबा हासिल होगा। गार्डफ्रे ने अपने नायब डेरेक को एक गलीज गाली देते हुए कहा। उस शख्स का कहना है कि इफ्तिखारुद्दौला ने बड़ी जहानत से अपने दिफाई मोर्चे तरतीब दिए हैं। डेरेक एक एक लफ्ज पर जोर देते हुए बोल रहा था। उस शख्स की राय के मुताबिक अगर शहर की फसील पर शदीद संगबारी की जाए और फसील के इन्हदाम के बाद पूरा ईसाई लश्कर शहर में दाखिल होकर बेअक वक़्त मुसलमानों पर हमला आवर हो तो सलीबियों को फतह हासिल हो सकती है। ये एक अच्छी खबर थी जिसे सुनकर गार्डफ्रे के चेहरे का तनाव कम हो गया और उसके होंठों पर खफीफ सी मुस्कुराहट उभर आई। फिर दूसरे दिन गार्डफ्रे ने अपने सिपाहियों को हुक्म दिया कि वो रोज़ो शब काम करके बड़ी तादाद में मंजनीकें तैयार करें। फिर जब ईसाइयों का यह नया असला तैयार हो गया तो गार्डफ्रे के हकाम पर शदीद संगबारी की गई। कई दिन की मुसलसल कोशिशों के बाद शहर की फसील में 2-3 शगाफ पड़ गए, मगर मुजाहिदीन इस्लाम ने सलीबियों को अंदर दाखिल नहीं होने दिया। शहर का ये मुहासरा 40 दिन तक जारी रहा। इस दौरान में ईसाई सालार गार्डफ्रे ने नई चालें चली, मगर वो शहर पर कब्जा करने में नाकाम रहा। यरूशलेम के ईसाई भेस बदल बदल कर गार्डफ्रे के लश्कर में जा रहे थे और इफ्तिखारुद्दौला के दिफाई इंतजामात की खबरें दे रहे थे। बिलाहर गार्डफ्रे ने अपना पूरा लश्कर समेट कर जंग में झोंक दिया। 12 घंटे तक मुसलसल लड़ाई होती रही, मगर सलीबी मुसलमानों पर गालिब ना आ सके। यहाँ तक कि ईसाई लश्कर पर मायूसियों के बादल छाने लगे। अक्सर ईसाई सिपाहियों की जुबान पर एक जुमला था कि अब कोई ताकत यरूशलेम को फतह नहीं कर सकती। अपने सिपाहियों की दिल शिकस्तगी का यह मंजर देखकर गार्डफ्रे बदहवास हो गया और फिर उसने फौज के साथ आने वाले पादरियों को अपने हैमे में तलब करके मशवरे शुरू कर दिए। तमाम पादरी कुछ देर तक सर जोड़े बैठे रहे। फिर उन्होंने इत्तेफाक राय के साथ पुराना हरबा इस्तेमाल किया।
فوری طور پر ایک عیسائی صاحب کو راہبوں جیسا لباس پہنایا گیا، پھر اسے کچھ ہدایات اور تلوار دے کر جبل زیتون مشہور پہاڑ پر بھیج دیا گیا۔ منصوبہ مکمل ہو جانے کے بعد سالار گاڈفرے پادریوں کے ساتھ اپنے خیمے سے باہر نکلا اور زیتون کی پہاڑی کی طرف دیکھنے لگا، جہاں راہبوں کا لباس پہنے ہوئے ایک سپاہی کھڑا تھا جو بار بار اپنی تلوار ہوا میں لہرا رہا تھا۔ منصوبے کے مطابق گاڈفرے نے اپنے تمام سپاہیوں کو ایک جگہ جمع کر لیا، پھر جبل زیتون کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ایک پادری سے پوچھا، مقدس پیشوا یہ کون شخص ہے؟ پادریوں نے بھی مصنوعی حیرت کے ساتھ یہ منظر دیکھا۔ پھر ایک راہب انتہائی خوشی کے لہجے میں پوری طاقت سے چیخا، یہ سینٹ جارج ہیں جو صلیبیوں کی مدد کو آئے ہیں اور تلوار کے اشارے سے کہہ رہے ہیں کہ پوری طاقت سے حملہ کرو، میں تمہارے ساتھ ہوں اور یروشلم تمہارا ہے۔ سینٹ جارج عیسائیوں میں ایک بڑا عبادت گزار شخص تھا جسے عیسائی ولی کا درجہ دیتے ہیں۔ سینٹ جارج کو جرجیس بھی کہا جاتا ہے۔ پادری کی جذباتی تقریر سن کر عیسائی پادریوں کے مذہبی جذبات جنگل کی آگ کی طرح بھڑک اٹھے۔ پھر انہوں نے وحشیانہ انداز میں مسلمانوں پر حملہ کیا۔ شہر میں رہنے والے عیسائیوں کی مخبری کے باعث افتخار الدولہ کے تمام دفاعی مورچے درہم برہم ہو کر رہ گئے اور صلیبی شہر میں داخل ہو گئے۔ پھر گمسان کا رن پڑا۔ اہل ایمان اتنی بے جگری سے لڑے کہ شجاعت کی نئی تاریخ رقم کر دی، مگر وہ 50,000 سپاہیوں کے نرغے میں اس طرح گر گئے تھے کہ ایک ایک کر کے تمام مجاہدین اسلام شہید ہو گئے۔ پھر جب یہ خون کا سیلاب تھم گیا تو افتخار الدولہ کی تلاش شروع ہوئی۔ پھر وہ مرد شہید عیسائی سپاہیوں کو اس حالت میں ملا کہ اس کا پورا جسم زخموں سے چھلنی تھا، مگر شہادت کے بعد بھی افتخار الدولہ کے ہاتھ میں تلوار تھی اور ہونٹوں پر ایک آسودہ مسکراہٹ۔ مجاہدین اسلام کی شہادت کے بعد سپاہیانہ جنگ ختم ہوئی تھی، مگر عیسائی سالار گاڈفرے نے بے دست و پا مسلمان شہریوں کے خلاف دوسری جنگ شروع کر دی تھی، ایک ایسی جنگ کہ تاریخ عالم میں شاید ہی اس کی کوئی دوسری مثال ملتی ہو۔ گاڈفرے نے افتخار الدولہ کی لاش کو اپنے گھوڑوں کی ٹاپوں سے روند ڈالا، پھر صلیبی لشکر درندوں کی طرح شہری آبادی پر ٹوٹ پڑے۔ 70,000 مسلمان قتل کیے گئے، مقتولین میں کچھ یہودی بھی شامل تھے۔ نہ بوڑھوں کو امان ملی، نہ عورتیں اور بچے محفوظ رہے۔ پورا شہر ماتم کدہ بنا ہوا تھا۔ مقدس سرزمین کا گوشہ گوشہ مقتل میں تبدیل ہو گیا تھا۔ قتل و غارت کا یہ منظر بیان کرتے وقت قاضی ابن ارسون کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے اور شدت غم سے ان کی آواز لرز رہی تھی۔ سلطان نور الدین زنگی بھی آبدیدہ ہو گئے تھے۔ کم و بیش تمام درباریوں کی یہی کیفیت تھی، مگر کچھ درباری ایسے بھی تھے جن کے چہروں پر نفرت و غضب کی تیز آگ روشن تھی۔ اگر ان کا بس چلتا تو وہ گاڈفرے کا انتقام جوسلن ثانی سے لیتے اور سرے دربار اس کے جسم کو ٹکڑوں میں تبدیل کر کے اپنے سینوں میں بھڑکتی ہوئی آگ کو ٹھنڈا کرتے۔ قاضی ابن ارسون نے بڑی مشکل سے اپنے اعصاب پر قابو پایا اور سلطان نور الدین زنگی کو مخاطب کرتے ہوئے بولے، سلطان محترم، میں اس واقعے کا آخری منظر بیان کر دوں تاکہ اہل ایمان عبرت حاصل کریں اور اس خونی داستان کو ہمیشہ اپنے ذہنوں میں محفوظ رکھیں۔ صلیبی لشکر کی وحشت و صفاتی کا یہ عالم تھا کہ یروشلم کی تمام عبادت گاہوں اور گلی کوچوں میں مسلمانوں کی لاشوں کے انبار لگ گئے تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے مزار مبارک کے سوا بیت المقدس میں ایسا کوئی گوشہ موجود نہیں تھا جو مسلمانوں کے خون سے تر نہ ہو۔ اس قتل و غارت کے بعد مسجد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جی بھر کے لوٹا گیا۔ اس کا سارا قیمتی آرائشی سامان 6 بڑی بڑی گاڑیوں میں بھر کر لے جایا گیا۔ یہ کہہ کر قاضی ابن ارسون نے جوسلن ثانی کی طرف اشارہ کیا، یہ شخص جو آج آپ کے سامنے زنجیریں پہنے کھڑا ہے اور اسلام کی شان میں قصیدے پڑھ کر اپنی زندگی کی بھیک مانگ رہا ہے، اسی خون و آشام گاڈفرے کا پرجوش ہمنوا اور معتقد خاص ہے۔ یہ کہہ کر قاضی ابن ارسون اپنی نشست پر بیٹھ گئے۔